मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए तारिक मसूद एक्सक्लूसिव को सब्सक्राइब करें। तारिक मसूद एक्सक्लूसिव। आपको पता है ग़ज़वा तबूक पर बयान चल रहा है, तफसीर सारी ग़ज़वा तबूक से मुताल्लिक है। तो ग़ज़वा तबूक में मैंने जैसे अर्ज़ किया था कि मुनाफिकीन ने बहुत बहाने किए थे, तो बहुत ज़्यादा इसमें मुनाफिकीन का तज़किरा है और इस पूरे रुकू में मुनाफिकीन ही से मुताल्लिक बात है। तो सबसे पहले तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तंबीह की गई कि ग़ज़वा तबूक के मौके पे जब मुनाफिकीन आपके पास आए और झूठे उज़र पेश किए तो आप सबको इजाज़त क्यों देते चले गए कि भाई ठीक है, किसी मुनाफिक ने कुछ कहा, किसी ने कुछ कहा, आपने कहा ठीक है, आपने उनके ज़ाहिर को लिया, बातिन को अल्लाह पे छोड़ दिया। तो कुरान सबसे पहले तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तंबीह कर रहा है कि ये बेहतरीन मौका था मुनाफिक और मुखलिस को पहचानने का। जो आपके साथ जाता वो मुखलिस होता, जो पीछे रह जाता वो मुनाफिक होता। तो गोया कि आपने एक बेहतरीन चांस मिस कर दिया। अपनों और गैरों में फ़र्क करने के लिए आपके पास एक बेहतरीन मौका था, सारी दुनिया देख लेती। क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब उनका उज़र सुनते और फिर ये तज्ज़िया करते कि ये उज़र सही है भी या नहीं है, इस तज्ज़िये के बाद आप फैसला करते कि भाई तुम्हारा उज़र काबिल कबूल नहीं है, तो मुनाफिक ने तो फिर भी नहीं जाना था। लेकिन सारी दुनिया के सामने वाज़े तो हो जाता ना कि ये नबी के मुखालिफ हैं और नबी के हुक्म को नहीं मान रहे। अब क्या हुआ है कि आपने उनको कहा कि उनका उज़र सुना और बग़ैर तहकीक के उस उज़र को आपने दुरुस्त मान के उनको इजाज़त दे दी कि ठीक है तुम तबूक में ना जाओ। तो उनको एक बहाना मिल गया। अब कोई उनको ताना भी नहीं दे सकता, कोई ताना देगा तो वो कहेंगे देखो हमें तो नबी ने परमिशन दी है। तो ये आपके पास एक बेहतरीन मौका था जो आपने मिस कर दिया। इसी पर कुरान ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तंबीह की है। बाद में ये भी बताया है कि हकीकत में इनका ना जाना बहरहाल बेहतर था, क्योंकि अगर ये जाते तो ये फसाद इन्होंने मिटाना था। वो तो अल्लाह के इल्म में ये बात थी कि ये ना जाना इनका जाने से बेहतर है। जाने के बाद इन्होंने फसाद मचाना था। वो फसाद क्या था वो आगे आ रहा है। लेकिन आपको तो बहरहाल ये आपके पास तो एक मौका था कि मुनाफिक और मुखलिस को एक दूसरे से जुदा करने का, क्योंकि इतनी सख्त लड़ाई थी इसमें, तो वही लोग जाएंगे जो अल्लाह उसके रसूल पर ईमान रखते हैं। तो कुरान ने तंबीह की, लेकिन तंबीह का अंदाज कुरान का ऐसा है कि पहले कुरान ने ये बता दिया अफ़ल्लाहु अन्का, अल्लाह आपको माफ करे। ये जो जुमला है ना, इसके दो मतलब हो सकते हैं। एक तो ये माजी का सीगा भी हो सकता है, अफ़ल्लाहु अन्का, अल्लाह ने आपको माफ कर दिया। तो फिर इस आयत की तफसीर यूं होगी कि हम जो है नबी आपको आगे तंबीह कर रहे हैं, तो आप इसमें आप परेशान ना हो कि कोई अल्लाह आपको सजा देगा, बल्कि ये तो हम पहले इत्तला दे रहे हैं कि अल्लाह ने माफ बहरहाल आपको कर दिया है उस मिस्टेक पर जो आपसे हुई है। तो ये अल्लाह ताला की रहमत है पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कि ये बहुत आला अंदाज होता है कि किसी को गलती बताने से पहले आप ये इत्तला दे दें कि हम माफ आपको पहले ही कर चुके हैं, कहीं ऐसा ना हो कि वो टेंशन में आ जाए, मुश्किल में आ जाए। तो ये अल्लाह की रहमत है। और अगर दूसरा मतलब इसका ये हो अफ़ल्लाहु अन्का का एक मतलब ये भी होता है कि अल्लाह आपको माफ करे। ये जुमला दुआइया है, तो अल्लाह तो जाहिर है दुआ नहीं करता ना, तो एक मुहावरे के तौर पर है कि ये सामने वाले की ताज़ीम के लिए ये जुमला कहा जाता है। जैसे हम सहाबा के बारे में कहते हैं रज़ी अल्लाहु अन्हु, अल्लाह उनसे राजी हो जाए, तो इसी तरह अरब में अफ़ल्लाहु अन्का ये जुमला कहा जाता था कि अल्लाह तुम्हें माफ़ करे, तुमसे ये मिस्टेक हुई है लेकिन हम चाहते यही हैं कि अल्लाह आपको माफ़ कर दे। तो वही अल्लाह भी ये कह रहा है कि मैं अल्लाह हूँ, मैं चाहता यही हूँ कि आपकी माफ़ी हो जाए, लेकिन बहरहाल आपसे एक मिस्टेक हुई है, तो उस मिस्टेक पे आपको सज़ा नहीं मिलेगी। इसलिए नहीं मिलेगी कि हम चाहते यही हैं कि आप माफ़ हो जाएं, तो फिर एक मुहावरे के तौर पर होगा। दोनों मतलब इसके हो सकते हैं। अफ़ल्लाहु अन्का, अल्लाह आपको माफ़ करे। लिमा अज़िनत लहुम, ए नबी आपने इन मुनाफिकीन को इजाज़त क्यों दी। हत्ता यतबय्यन लकल्लज़ीन सदक़ू व तअलमल काज़िबीन, यहाँ तक कि आपके सामने वाज़े हो जाता कि सच्चा कौन है और इनमें झूठा कौन है, झूठा उज़र कौन पेश कर रहा है और सच्चा उज़र कौन पेश कर रहा है। इस तफ्तीश के बगैर आपको इजाज़त नहीं देनी चाहिए थी। आगे कुरान कह रहे कि इस मौके पर जब मुसलमानों को शदीद माली ताउन की और अफरादी क़ुव्वत की ज़रूरत है और जिहाद फ़र्ज़ ऐन है, सबके लिए जाना फ़र्ज़ है, बहुत ज़्यादा तादाद में रूमी इकट्ठे हो रहे हैं मदीना पे हमला करने के लिए, तो ऐसे मौके पे कोई भी शख्स जो अल्लाह उसके रसूल पर और क़यामत पर ईमान रखता है, ऐसे मौके पे अपने साथियों को अकेला नहीं छोड़ेगा। वो कभी भी आपसे पीछे रहने की इजाज़त नहीं लेगा।
تو آگے اسی کا قرآن نے تذکرہ کیا، لا یستأذنک الذین یؤمنون باللہ والیوم الآخر، آپ سے وہ لوگ اجازت نہیں مانگیں گے جو اللہ پر اور آخرت کے دن پر ایمان رکھتے ہیں، ان یجاہدوا باموالہم وانفسہم، کہ وہ اپنے مال اور جان کے ساتھ جہاد کریں، یعنی اس بارے میں پیچھے رہنے کی اجازت نہیں مانگیں گے۔ وہ تو چاہیں گے کہ ہم ایسے مشکل موقع پر آپ کے ساتھ ملیں اور جہاد کریں، تو یہ جو اجازت مانگ رہے ہیں نا، یہ مانگنا اس کی علامت ہے کہ یہ منافق ہیں۔ واللہ علیم بالمتقین، اللہ پرہیزگاروں کو خوب جانتا ہے۔ انما یستأذنک الذین لا یؤمنون باللہ والیوم الآخر، ایسے موقع پہ اجازت صرف وہی لوگ مانگیں گے جو اللہ اور آخرت پر ایمان نہیں رکھتے، ان کو خوف ہی نہیں ہے کہ آخرت میں ہم نے جواب دینا ہے۔ وارتابت قلوبہم، اور ان کے دلوں میں شک پڑے ہوئے ہیں، ان کو ابھی تک اسلام کی حقانیت کا یقین ہی نہیں آیا ہے، تردد میں ہے، پتہ نہیں اسلام ٹھیک بھی ہے کہ نہیں ہے، اس طرح کے منافق لوگ ہیں۔ فہم فی ریبہم، پس یہ لوگ اپنے ریب اور شک میں یترددون، متردد گھوم رہے ہیں، کبھی ادھر چلے جاتے ہیں کبھی ادھر چلے جاتے ہیں، تردد بیچ کی کنڈیشن میں ہیں یہ لوگ۔ تو ایسے جو لوگ بیچ میں ہوں اور تردد میں ہوں، وہی ایسے موقع پہ اپنے ساتھیوں کا ساتھ چھوڑتے ہیں، ایمان والے کبھی بھی ساتھ نہیں چھوڑتے۔ تو خوب سمجھ لیں، اسلام میں اگر آپ شک میں ہیں، تردد میں ہیں، تو شریعت میں پھر آپ پر کافر ہی کا حکم لگتا ہے، کیونکہ منافق بھی کافر ہی ہوتا ہے، اور قرآن ان منافقوں کو کافر ہی کہہ رہا ہے، اور ان کو یہی کہہ رہا ہے کہ یہ اللہ اس کے رسول پر ایمان نہیں رکھتے، جیسے کہ آگے آ رہا ہے۔ تو اس لیے اللہ اس پہ رسول پر ایمان 100% یقینی ضروری ہے۔ اگر آپ کو شک پیدا ہو گیا تو پھر وہ مکمل کافر ہے۔ اسلام میں 3 درجے نہیں ہیں، 2 ہی درجے ہیں، ایک مسلم ہے، ایک پکا کافر ہے، بس اس کے علاوہ درمیان میں کوئی نہیں۔ جو منافق ہے وہ بھی حقیقت میں کافر ہی کی ایک قسم ہے، کہ جو دل میں مسلمان کافر ہوتا ہے، زبان سے جھوٹ بولتا ہے کہ میں مسلم ہوں، وہ بھی کافر ہی کی ایک قسم ہے۔ اہل سنت والجماعت کا یہی عقیدہ ہے کہ یا تو آپ مومن ہو گئے یا کافر ہو گئے، بیچ کا کوئی طبقہ اسلام میں نہیں ہے۔ معتزلہ ایک گمراہ فرقہ تھا، ان کا یہ نظریہ تھا کہ ایک تیسرا طبقہ بھی ہے جو نہ مومن ہے نہ کافر ہے، لیکن ایسا نہیں ہے۔ قرآن و سنت سے ہمیں واضح نصوص سے یہ پتہ چلتا ہے، پوری امت کا، صحابہ کا اجماعی عقیدہ ہے کہ جس کو اسلام پہ شک ہے نا، تو وہ کافر ہی ہے، 100% ہی کافر ہے۔ گویا کافروں کی اقسام ہیں کہ کچھ ایسے ہوتے ہیں جو پکے کافر ہوتے ہیں، کچھ ایسے ہوتے ہیں جو کچے کافر ہوتے ہیں، لیکن ہوتے وہ کافر ہی ہیں۔ تو درمیان میں بہرحال کوئی طبقہ نہیں ہوتا۔ تو یہ بھی یہ خوب سمجھ لیں، اہل سنت والجماعت کا عقیدہ ہے، اور بعض گمراہ لوگوں نے اس کی مخالفت کی، لیکن وہ فرقے پھر ختم ہو گئے۔ ہاں یہ ضرور ہے کہ وسوسوں کو شک نہیں کہا جاتا۔ بعض دفعہ انسان پکا مومن ہوتا ہے لیکن اسلام کے بارے میں وسوسے آنا شروع ہو جاتے ہیں، تو اس سے کافر نہیں ہوتا، بلکہ یہ وسوسے آ رہے ہیں اور اس پہ آپ کو پریشانی ہو رہی ہے، تو حدیث میں آتا ہے یہ پریشانی عین ایمان کی علامت ہے، کیونکہ اگر آپ حقیقت میں شک پیدا ہوتا تو پھر آپ کو اس وسوسوں پہ پریشانی نہ ہوتی، بلکہ آپ اس پہ خوش ہوتے۔ اس کی تفصیل کا بھی موقع نہیں ہے، میں پہلے کئی بار بیان کر چکا ہوں۔ یہ جو بار بار خامخواہ کے وسوسے، شک اور شبہے آ رہے ہوتے ہیں، بعض دفعہ شیطان حملے کر رہا ہوتا ہے، یہ وسوسے ہوتے ہیں، ان کو شک نہیں کہا جاتا۔ یہاں جو شک ہے یہ وہ پکا شک ہے کہ اسلام کی حقانیت کا بھی ان کو یقین ہی نہیں ہے۔ تو اللہ کہتے ہیں کہ ان کے دل شک میں پڑے ہوئے ہیں، ان کو یقین ہی نہیں ہے اسلام کی حقانیت کا۔ کبھی کبھار تھوڑا وہم پیدا ہوتا ہے کہ شاید اسلام سچا ہو، تو یہ جو اس تردد کی کنڈیشن میں ہوگا وہی ایسے آزمائش کے موقع پہ اے نبی آپ سے اجازت مانگے گا۔